अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज आपके सामने जो बात करने लगा हूँ वो ये है कि अहले तशरीह हज़रात जो मातम को जायज़ करार देते हैं कुरान और हदीस की रोशनी में, वो कहाँ से और कैसे देते हैं, ये मैं आपके सामने उनकी बातें रखूँगा और फ़ैसला आपने ख़ुद करना है। मैं बज़ाहिर यहाँ पे सिर्फ़ एक नॉलेज के तौर पे आपके सामने ये वीडियो पेश कर रहा हूँ। मेरा कोई मकसद, कोई मतलब, कोई गर्ज़ किसी के ख़िलाफ़ बात करने वाला बिल्कुल नहीं है। हाँ, अगर आप मुझसे मेरा ज़हन पूछें मातम का क्या करना चाहिए या नहीं, तो वो भी मैं आपको आगे चल के वीडियो में बताऊंगा। लेकिन ये जो लोग अहले तशरीह हज़रात जो ये कुरान और हदीस में से जवाज़ लेते हैं, कौन कौन सी किताब से, कौन सी आयत से, किस सहाबी से, किस सहाबिया से जो ये रिवायात लेते हैं, मैं आपके सामने ये आपके चंद आयात और चंद अहादीस मुख्तसर से वक्त में रखने लगा हूँ। कुरान पाक में अल्लाह पाक ने फरमाया, फ़अक़बलत इम्रअतुहु फ़ी सर्रतिन फ़सक्कत वजहहा वक़ालत अजूज़ुन करीम। वक़ालत अजूज़, बांझ, कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो पहली बीवी हज़रत सारा हैं, जब वो बूढ़िया हो गईं, जब वो बांझ हो गईं, तो उनको बच्चे की खुशखबरी दी गई। तो जब बच्चे की खुशखबरी दी गई तो उन्होंने अपना फसक्कत वजहहा, उन्होंने अपने चेहरे को पीटना शुरू कर दिया। एक ये अहले तशरीह हज़रात यहाँ से दलील लेते हैं, इसका जवाब भी मैं आपको देता हूँ। एक दलील लेते हैं कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब ग़ज़वा उहद में हज़रत हमज़ा शहीद हुए हैं, तो उस वक्त हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को नौहा करने का हुक्म दिया। दो बातें। नंबर 3, जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया से पर्दा कर गए तो उस वक्त आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सर मुबारक हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की गोद में था, और ये हज़रत आयशा सिद्दीक़ा भी अभी तक कम उम्री में थी। और ये जो मुस्नद अहमद की जो रिवायत है हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की, इस रिवायत में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का विसाल हुआ, मेरी गोद में उनका सर था, तो मुझे इस बात का बहुत फ़ख्र हुआ कि बारी मेरी थी और मेरे सामने, मेरे घराने, मेरी गोद में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का विसाल हुआ। और आगे वो फरमाती हैं कि जब विसाल हुआ तो मैंने चंद औरतों के साथ बैठ के रोना शुरू कर दिया। अब रोना तो फितरती बात है, रोता तो हर बंदा है। जब किसी का कोई बेटा, भाई, मामू, चाचू, हस्बैंड, वाइफ, कुछ भी कोई फौत होता है तो रोने वाला तो रोता है, लेकिन यूं मनसीये करना, यूं नौहा करना। अच्छा, ये हज़रत यहाँ से दलील लेते हैं कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने उस वक्त अपने चेहरे को पीटा। और ये रिवायत वाकई है, झूठी नहीं है, मगर ये पूरी नहीं है। ये भी मैं आपके सामने पूरी करूंगा कि कहाँ कैसे पूरी होती है। ये 3 बातें आप नोट कर लें, आपके इल्म में इंशाल्लाह इजाफा होगा। नंबर 1, जो मैंने आपके सामने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पहली बीवी की जो आयत वो वाली रखी है आपके सामने, उनकी शान में जो है वो इस तरह है कि उनको जब ये खुशखबरी मिली तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने चेहरे को पीटा। पीटा ज़रूर है, लेकिन उन्होंने इस तरह करके नहीं पीटा जिस तरह आजकल मातम किया जाता है। उन्होंने पीटा एक अफसुर्दगी की हालत में, अजीब कैफियत उनकी हो गई। जैसे हम कोई कोई अजीब बात सुनते हैं ना, तो हम भी यूं करते हैं, उफला, ये क्या हो गया। तो उन्होंने यूं किया, उफला, मैं बुढ़िया हो गई, मैं 80 साल की हो गई और मैं बांझ हो गई, अजू व अना अजूजुन, और मैं बांझ हो गई। ये सूरह जारियात की आयत नंबर गालबन 51 है, उसमें ये बात है। तो ये इस अफसुर्दगी में आके पीटने लगी कि मैं बांझ भी हूँ, मैं बुढ़िया भी हूँ, 80 साल की हो गई हूँ। अब औलाद तो जब देने वाला आए ना तो वो दे भी देता है। अच्छा, यहाँ से बात का पता चल गया कि जनाब इस मातम में और उस पीटने में बड़ा फ़र्क है। इसके साथ मैं आपको जवाब देता चलूँ एक और बात का। आप सोचेंगे कि मातम करना जायज़ है या नहीं है, तो जी हाँ, ये मातम करना जायज़ नहीं है। इसी मातम में तो हमारा इख्तिलाफ है, मनसिये में इख्तिलाफ नहीं है। आप नौहा करें, आप मनसिया करें,
مگر یوں واویلے کرنا، چیخ پکار کرنا اور شور شرابہ کرنا یہ چیز غلط ہے، ماتم جائز نہیں۔ لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ ماتم جائز ہے تو ٹھیک ہے، آپ ماتم کریں، لیکن یوں سڑکیں بلاک کر دینا، یوں دفاتر بند کر دینا، یوں آنے جانے والوں کو پریشان کرنا، یوں اہل علاقہ اور محلہ کو، یوں شہروں گاؤں کو دیہاتوں کو پریشان کرنا، یہ جائز نہیں، بالکل جائز نہیں، یہ کسی مسلک میں کسی مذہب میں بھی جائز نہیں۔ ماتم تو آپ کے ہاں اہل تشیع آپ کے ہاں جائز ہے نا، لیکن یہ سڑکیں بلاک کرنا کس کے ہاں؟ آپ ماتم کریں، اپنے عبادت خانوں میں کریں، اپنے اپنے امام بارگاہوں میں کریں، میں آپ پہ اعتراض نہیں کرتا، اور ہر ایک بندے کو اپنے عبادت خانے میں اپنے حساب سے عبادت کا حق حاصل ہے، نہ حکومت اس سے روکے اور نہ ہی میں اسے روکتا ہوں، لیکن یوں کسی کو آوازار کرنا یہ کسی بھی دین، کسی مذہب میں، کسی مسلک فرقے میں جائز نہیں ہے۔ یہ بات تھی ماتم کی، ماتم کا جواب بھی آپ کو دے دیا، اور اس آیت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ والی آیت کا جواب بھی آپ کو دے دیا۔ اور یہ جو چھریاں مارنا، یہ ایران کے جو ان کے بڑے مفتی ہیں، اہل تشیعوں کے مفتی اعظم ایران کے خامنئی صاحب، ان کا یہ فتویٰ ہے کہ چھریاں مارنا حرام ہے، اور یہ پاکستان اور بھارت میں اور بنگلہ دیش میں جو اہل تشیع ہیں، یہ تو صرف بیچارے نام کے اہل تشیع ہیں، ان کو کیا پتا اہل تشیعوں کے ہاں کہ عبادت کیا ہے، ماتم کیا ہے۔ ان کے ہاں تو صرف یہ چند دن واویلا کر لینا، بلکہ خیر اس بارے میں تو میں بات ہی نہیں کرتا، معذرت چاہتا ہوں۔ بہرحال ان کا یہ فتویٰ ہے، ان کے مفتی اعظم کا، ایران والے صاحب کا، ان کا کہنا ہے کہ چھریاں مارنا حرام ہے۔ تو بھائیو، آپ اپنے مفتی اعظم صاحب کی بات مانیں، میری بات نہ مانیں، اور اپنے آپ کو چھریاں نہ ماریں۔ اب ایک اور بات، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ایک بھر کے لے کے آئے پانی کے لیے، پانی کا ایک برتن لے کے آئے، کب؟ جب حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا احد میں دانت مبارک شہید ہوا نا، تو اس وقت حضرت علی ایک خاص چیز میں پانی لے کے آئے، اور حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ علیہ السلام کے اس زخم کو صاف کیا، دھویا، اور یہ جو روایت ہے جو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، یہ حضرت سہل بن سعد اسدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے بزرگ صحابہ میں سے ہیں، اور آخرین صحابہ تک رہے ہیں، اور حضرت بخاری اور مسلم شریف میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بے تحاشا فضیلت بھی انہوں نے بیان کی ہے، اور لوگ جب حج عمرے پہ جاتے تھے تو وہاں پہ ان سے پھر بے تحاشا فضائل علی بھی سنتے تھے اور اپنے اپنے دلوں کو منور بھی کرتے تھے۔ تو وہ فرماتے ہیں، حضرت سہل ابن سعد اسدی فرماتے ہیں کہ جب حضرت فاطمہ الزہرا اپنا یہ آپ علیہ السلام کا زخم صاف کر رہی تھی، خون نہیں رکا، تو اس وقت حضرت فاطمہ نے ایک کپڑا جلایا اور اس کی راکھ آپ علیہ السلام کے اس زخم پہ رکھی، تب جا کے کچھ افاقہ ہوا۔ تو جناب ماتم وہاں بھی نہیں ہوا، نوحہ وہاں بھی نہیں ہوا۔ وہ جو بات ہے وہ ہمارے لیے سبق ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، ماتم نہیں کرنا، آہوزاری نہیں کرنی، گریازاری نہیں کرنی، شور شرابہ نہیں کرنا، سڑکیں بلاک نہیں کرنی، کسی کو پریشان نہیں کرنا، کسی کو برا بھلا نہیں کہنا، کسی کے اوپر تنقید نہیں کرنی، اور میں بھی کسی پہ تنقید نہیں کر رہا۔ اور ایک اور بات آپ کے سامنے رکھی تھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت، تو وہ جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی روایت ہے نا، وہ روایت پوری نہیں یہ لوگ بیان کرتے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میری گود تھی، آپ کا سر تھا، آپ دنیا سے چلے گئے، لیکن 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 جب میں اس وقت پیٹ رہی تھی تو اس وقت میں کم عمری میں تھی۔ یہ کم عمری کے الفاظ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی حدیث میں موجود ہیں، اور یہ بات بتانے والے، یہ فضیلت بتانے والے، انہوں نے اس فضیلت کو جو ہے اس حدیث کے آخر والے ٹکڑے کو حذف کر لیا، پوری حدیث نہیں بیان کی۔ اور جب آدھی حدیث کوئی بندہ بیان کرتا ہے نا، تو اس آدھی حدیث سے بھی لوگوں کو ایمان کو خطرہ ہوتا ہے۔ آدھی حدیث کو سن دے کے آدھی پہ عمل کرنے لگ جاتے ہیں، باقی آدھی اگلا بندہ ہڑپ کر جاتا ہے۔ تو یہاں پہ جو پوری بات ہے وہ ایسے ہی ہے کہ جناب پیٹا ضرور تھا لیکن کم عمری میں پیٹا تھا۔ اور تین باتیں تھیں۔ حضرت حمزہ والی جو بات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں ابھی، تیسری، کہ حضرت حمزہ کی شہادت ہوئی، آپ علیہ السلام نے نوحہ کی اجازت دی تھی، تو اس وقت ہاں دی تھی اجازت، میں مانتا ہوں دی تھی، لیکن اس وقت نوحہ جائز تھا۔ جیسے شراب پہلے جائز تھی، صحابہ اکرام سے منقول ہے، صحابہ اکرام پیتے تھے شراب، لیکن جب حرام ہو گئی، ناجائز ہو گئی، اوپر سے رکاوٹ آ گئی، روک دیا گیا اسلام میں آ کے، تو پھر شراب رک گئی۔
और नोहे को भी फिर बाद में रोक दिया गया। ये नोहे की बात, और एक और मिसाल भी आपके सामने देता हूं, ये जो लौंडियों वाली बात है, ये जो मुत्ते वाली बात है, मुत्ते वाली बात, ये जो मुत्ता करते हैं लोग, ये मुत्ता भी पहले जायज था, लेकिन बाद में ये भी मना कर दिया गया, ये भी इस्लाम ने आके रोक दिया। अब नौहा और मातम और ये जो अभी बात कर रहा था आपके सामने कि मुत्ता, ये सब चीजें जब इस्लाम ने मना कर दी, शराब भी जब ये चीजें इस्लाम ने मना कर दी, तो अब बिल्कुल ये इस्लाम में साबित नहीं हो सकती। जब इस्लाम ने मना कर दी है तो बस ठीक है, फिर इस्लाम ने जो साबित की है हमने इन्हीं को मानना है। हमने इनकी ऊपर कोई तरमीम करके अपनी तरफ से कोई बात डाल के ये यहाँ से कुछ साइड पे करके हड़प करके अपने आप पे इन चीज़ों को पेश नहीं करना। ये बातें थी। अल्लामा शहनशाह नकवी साहब कहते हैं ये जितने भी सवाल हैं ना, तीनों जो दलाइल हैं, ये अहले तशय्युओं के अल्लामा शहनशाह नकवी साहब के दलाइल हैं। और अल्लामा शहनशाह नकवी साहब, आप जहाँ भी हैं, मेरा आपसे सवाल है कि आपने हजरत ये जो आपने हदीस हजरत आयशा वाली पेश की है ना, तो आप हजरत आयशा की मिसवाक को भी अपनाएं, आप हजरत आयशा को उम्मुल मोमिनीन भी माने, आप हजरत आयशा को आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बीवी भी माने, आप हजरत आयशा को मोमिनों की माँ, मोमिनों की सरदार भी माने, आप हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा को जो उनका मकाम है वो मकाम दें, और उनको जो मुसलमान दिल से मानते हैं उनकी तरह आप भी माने। फ़इन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ, आप भी फिर उन्हीं में से हो जाएं जो मानने वाले हैं। और अगर आप इस रिवायत को लेंगे और थोड़ी सी रिवायत को लेंगे तो फिर आपकी बात कौन मानेगा? जब आप हजरत आयशा को नहीं मान रहे तो आपकी बात, हजरत आयशा वाली बात को कौन मानेगा? तो जनाब, मेरा आपसे कोई इख्तिलाफ नहीं है, आप इस हदीस को बयान करें, पूरे तौर पे मुकम्मल तौर पे बयान करें। जनाब, आप इस हदीस को बयान करें और हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा का इकरार करते हुए, उनके ऊपर ईमान लाते हुए, उन्हें मोमिनों की मां तस्लीम करते हुए इस हदीस को बयान करें, तो मैं आपको सलूट पेश करूंगा। अब अगर मेरी कोई बात किसी को कड़वी लगी हो तो मैं माजरत चाहूँगा। अगर मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और दूसरों तक पहुँचाने में कंजूसी मत कीजिएगा। अब दुआओं में मिलें, दुआओं में याद रखिएगा। अब मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।